बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। साद रिजवी कहाँ हैं? अनस रिजवी कहाँ हैं? उनके साथ कुछ लोग गिरफ्तार हुए, ये दावा किया गया लब्बैक की जानिब से। वो लोग कहाँ हैं? अभी इस बारे में कयास आराइयों का बाजार गर्म था है कि अब हमारे सामने पुलिस की जानिब से पहला मौक़िफ़ आ गया है। ये पहला मौक़िफ़ भी पुलिस की जानिब से वाज़ेह तौर पर नहीं आया है। सिचुएशन अजीब है। वो वायरल ऑडियो जो आपके व्हाट्सएप में है, जिसे मैंने सुना है, जिसमें मालूमात तशवीशनाक हैं, उस हवाले से कुछ मज़ीद मालूमात मिली हैं। तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और मीडिया ने, टेलीविज़न चैनल्स ने इस मामले पर नहीं की कवरेज। बराए नाम कुछ गुफ्तगू हुई थोड़ी बहुत टेलीविज़न प्रोग्राम्स में, लेकिन जिसे ख़बरनामा कहते हैं, जहां ख़बर बाज़ाब्ता तौर पर लोगों को दी जाती है। हमारे यहाँ 40 के करीब ये उर्दू के हुए, मकामी ज़बानों के हुए न्यूज़ चैनल्स मौजूद हैं। इन 40 के करीब न्यूज़ चैनल्स पर कोई ख़बर इस बारे में नहीं दी गई है। ये बहुत भयानक चीज़ है, क्योंकि इसके नतीजे में होता यह है कि अफवाहों का बाजार गर्म होता है और जिसका जो जी चाहे वो इस बारे में कहता फिरे। ये सूरत हाल होगी। तलाल चौधरी साहब ने जो गुफ्तगू की थी, तलाल चौधरी साहब के साथ क्या हुई, तमाम चीज़ें आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले साद रिजवी साहब की बात करते हैं। साद रिजवी साहब के हवाले से अब पुलिस की जानिब से बताया गया है कि वो फरार हो गए। इसमें दूसरा जुमला ये बताया गया कि अपने साथियों के साथ फरार हो गए। साद रिजवी फरार हो गए। अनस रिजवी के हवाले से कोई जुमला क्यों नहीं है? ये बहुत परेशान कुन चीज़ है। मैं क्यों कह रहा हूं कि ये परेशान कुन चीज़ है? क्योंकि अनस रिजवी के बारे में वो जो ऑडियो है, वायरल ऑडियो, जिसके कंटेंट को मैं आपके सामने बयान नहीं करना चाहता, उस वायरल ऑडियो में अनस रिजवी के हवाले से जो मालूमात हैं, जो बातें हैं, वो बातें ऐसी हैं कि उनसे परेशानी और बढ़ जाती है। तो अनस रिजवी के बारे में कोई मालूमात पुलिस तर्जुमान की गुफ्तगू में भी नहीं है। साद रिजवी तो फरार हो गए, अनस रिजवी कहाँ गए, इस बारे में कोई वर्ड नहीं है। अच्छा, साद रिजवी, अनस रिजवी, लब्बैक का ये मार्च, इसको हटाने की, मुंतशिर करने की कार्रवाई, कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूं जो बिल आखिर बहुत, शायद तरद्दुद सही लफ्ज़ है, पसोपेश कहना चाहिए, उसके बाद हमारे मीडिया ने बिल आखिर दी। अब जैसे डेली पाकिस्तान है, ये शामी साहब का अखबार है, मुजीबुर रहमान शामी साहब का। शामी साहब के अखबार पर इस बारे में ख़बर क्या है, एक एक चीज़ मैं आपके सामने रखूँगा। बहुत ज़रूरी है कि आखिर तक देखा जाए हमारे यहाँ क्या हो रहा है इस मामले पर। अब ये उनके फ़िरोज़ वाला मुरीद के नुमाइंदे ने और न्यूज़ एजेंसियों ने खबर दी। वो ये बताते हैं धरना ख़त्म करा दिया गया। 3 कारकुनों समेत 5 अफराद जाँ बहक हुए। 3 लब्बैक के कारकुन, 1 राहगीर, 1 पुलिस के एसएचओ शहजाद नवाज झुम्मट साहब। टीएलपी का लॉन्ग मार्च जब जीटी रोड मुरीद के पहुंचा, एक रोज कयाम किया। पुलिस ने रोकने की कोशिश की। लॉन्ग मार्च के कारकुनों और पंजाब पुलिस के एहलकारों के दरमियान तसादुम हुआ। एसएचओ फैक्ट्री एरिया शहजाद नवाज झुम्मट शहीद हो गए। मैंने कल गूगल मैप जब आपको कोई मालूमात ना दे रहा हो तो आप नंबर निकालते हैं थाने का, थानों के नंबर निकाल के डायल किया तो थाना सिटी का जो नंबर है वहां से भी मालूमात लेनी थी कि पुलिस का जानी नुकसान कितना हुआ। थाना फैक्ट्री एरिया से भी। थाना सिटी का जो नंबर एक गूगल मैप पर दिया गया वो मोबाइल फ़ोन नंबर है। मैंने उस पर डायल किया। एक साहब ने फ़ोन उठाया, कहने लगे मुझे क्यों किया है? मैंने कहा आपका नंबर गूगल पे है, ये थाने के नंबर के तौर पे। कहने लगे मैं यहाँ मोहर्रर था पहले, अब नहीं हूँ। मैंने कहा ठीक। कहने लगे जी शहजाद नवाज झुम्मट साहब जो हैं वो शहीद हो गए, वो मेरे रिश्तेदार हैं। ये उस पुलिस एहलकार ने जो अब सीसीडी में है मुझे बताया। मैंने कहा ठीक। तो कहने लगे, मैंने कहा इनकी उम्र क्या होगी? उन्होंने कहा 35-36 होगी, मेरे कज़न थे। और मैंने कहा इनके पसमानदगान? उन्होंने कहा जी 3 बच्चे हैं इनके, छोटे बच्चे हैं, तीनों एसएचओ साहब के बच्चे, सब इंस्पेक्टर साहब के बच्चे, एलजीएस में पढ़ते हैं। ये उन्होंने बताया था। वल्लाह आलम बिस्सवाब। अब जो पुलिस वाले ज़ख्मी हुए उनको और मुजाहिरीन को अस्पताल ले जाया गया। शामी साहब के अखबार में लिखा है उनको तिब्बी इमदाद दी गई।
ترجمان पुलिस के मुताबिक मुजाहिरीन ने पेट्रोल बम का और लाठी का, डंडों का, सोटों का इस्तेमाल किया, कीलदार डंडों का इस्तेमाल किया। एक एसएचओ शहीद, 48 जख्मी हो गए। इदारों को अपने दिफा में महदूद कार्रवाई करना पड़ी। ये शामी साहब के अखबार की जो खबर है उसमें की लाइंस हमारे सामने मौजूद हैं। अब इसके बाद आ जाइए दुनिया, मियां आमिर साहब का अखबार रोजनामा दुनिया, दुनिया चैनल वालों का। इनकी जानिब से बताया गया कि मुंतशिर करने की कार्रवाई शुरू हुई। मजहबी जमात के कारकुनों ने पत्थराव किया, पेट्रोल बमों का इस्तेमाल किया और मजहबी जमात के कारकुनों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। और ये तर्जुमान पुलिस की तरफ से एट्रीब्यूट करके बताया गया कि पुलिस ये बता रही है। और एसएचओ साहब शहीद, 48 जख्मी, 17 ऐसे अहलकार जिन्हें गोलियां लगी हैं। 17 पुलिस वालों को मुजाहिरीन की तरफ से गोलियां लगी हैं। मैंने मौके पर मौजूद कुछ सहाफ़ी जो इसके साथ चल रहे थे, कवरेज कर रहे थे, उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि हमें ये नज़र आया कि टीएलपी के कुछ लोग थे या शायद कोई और लोग थे, लेकिन साथ साथ चल रहे थे। उनमें से बाज़ लोगों के पास छोटे वेपन, 1 से 2 लोगों के पास हमने देखे और ये पता चला कि कुछ और लोगों ने भी वेपन देखे हैं, तो कुछ वेपन मौजूद थे। एक गाड़ी में आपने देखा था, फुटेज है, पुलिस वालों को बिठा लिया गया था, खुली गाड़ी थी, उसके साइड्स पर लड़के जो कारकुन है वो खड़े होते और वो डंडे वगैरह उन पुलिस वालों को मार रहे थे कि ये हमारे पास हैं। ये उनकी जानिब से किया गया। ये यरगमालियों को रिहा करने की भी कार्रवाई, करवाने की कार्रवाई बताई जाती है। 40 सरकारी और प्राइवेट गाड़ियों को आग लगाई गई। लब्बैक वाले कहते हैं पुलिस ने आग लगाई थी। रिजवी साहब का कंटेनर भी उन्होंने ही जलाया था। फिर उसके बाद 5 घंटे में ये मुकम्मल हुआ। और दुनिया अखबार में लिखा हुआ है, जब बाकायदा ऑपरेशन का आगाज हुआ तो सबसे पहले तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकजी कंटेनर्स की लाइट्स बंद हो गई, जिस पर साद रिजवी, उनके भाई अनस रिजवी, टीएलपी के मरकजी रहनुमा मौजूद थे। पुलिस की मुख्तलिफ टीमों ने रात 10 बजे से ही अपनी पोजीशन संभालना शुरू कर दी थी। अब लब्बैक के कुछ लोगों ने सहाफ़ियों से, और सहाफ़त के ऐसे नाम जो अब टेलीविज़न चैनल्स पर नहीं हैं, मेरी 2 से बात हुई, उन्होंने अपना नाम जाहिर ना करने की बात की। सहाफ़ियों ने तो उनसे रब्ता किया था और उनसे कहा था कि क्या होने जा रहा है, हमें तशवीशनाक इत्तलात मिल रही हैं। उन सहाफ़ियों ने कहा था कि हमें पुलिस वालों से पता चल रहा है कि आपके ख़िलाफ़ ऑपरेशन होने जा रहा है, आप लोग इनसे अभी बात करें कि ऑपरेशन ना करें, क्योंकि ऑपरेशन फुल फ्लेज होगा। ये मैं आपको उनसे होने वाली गुफ्तगू के नतीजे में बता सकता हूँ। डीएसपी, 3 एएसआई, 8 पुलिस अहलकार ज़ख्मी हो गए। और फिर उसके बाद टोटल 48 की तादाद रोज़नामा दुनिया ने लिखी हुई है। इसके बाद आ जाइए रोज़नामा जंग की जानिब। जंग ने जो खबर दी है, जंग की खबर में क्या लिखा हुआ है, तहरीक लब्बैक के मुजाहिरीन पर पुलिस फायरिंग और तशद्दुद तकलीफ दे है सियासी रहनुमा। ये मैं पहले इसलिए पढ़ रहा हूँ कि कुछ सियासी रहनुमाओं ने जब रद्दमल दे दिया तो उसके बाद खबरें लगाई गई कि ठीक है, अब हमारे पास एट्रीब्यूट करने को एक चीज़ है कि इसने इस ऑपरेशन के बारे में ये कहा है, वरना खबर भी नहीं लगाई जा रही थी। यहाँ लिखा हुआ है कि हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा है कि फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए होने वाली मार्च पर पुलिस ने मुरीद के में फायरिंग की, जिससे टीएलपी के कारकुनान के जाँ बहक और ज़ख्मी होने की इत्तलात हैं। इसी तरह कारकुनान को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। ये हाफिज़ नईमुर रहमान साहब से एट्रीब्यूट करके जंग ने लिखा। अब जंग की जो खबर है कि हुआ क्या, वो देखिएगा। वो सबसे ज़्यादा इसमें अनफॉर्चुनेट है कि वर्ड इंटरेस्टिंग यूज़ किया जाए, लेकिन है। उन्होंने कहा 3 कारकुन, 5 टोटल जाँ बहक, 1 राहगीर, 1 एसएचओ, जो तादाद बताई जा रही थी। लिखा ये कि पुलिस और रेंजर्स के 48 अहलकार जख्मी हुए, जिनमें 17 अहलकार गोली लगने से जख्मी हुए। टीएलपी मुजाहिरीन की अंधाधुंध फायरिंग के नतीजे में 3 कारकुनान और 1 राहगीर जाँ बहक हो गया। टीएलपी मुजाहिरीन की फायरिंग के नतीजे में 3 कारकुनान जाँ बहक हो गए। टीएलपी वाले भी अपने लोगों की गोलियों से जाँ बहक हुए। ये रोज़नामा जंग ने लिखा है। और ये जो जुमला है ना, कानून नाफिज करने वाले इदारों को अपनी जान के दिफा में महदूद कार्रवाई करना पड़ी, ये पुलिस की जानिब से खबर दी गई है। और ये हर जगह नहीं लिखा गया कि टीएलपी वालों की फायरिंग से उनके कारकुनान जाँ बहक हुए। रोज़नामा जंग ने ये लिखा है। उम्मत निस्बतन आज़ाद है बाकियों के मुकाबले में, और उम्मत का सीन ये है कि उनका टिल्ट है टूवर्ड्स रिलीजियस एलिमेंट्स। तो उम्मत ने क्या लिखा, 5 जाँ बहक, 40 गाड़ियाँ नजर आतिश, ये इन्होंने कहा कि पुलिस ने बताया। तो खबर, ये पुलिस का दावा है।
پھر آگے وہ بتاتے ہیں ذرائع کے مطابق مذاکرات ناکام ہوئے. خواجہ سلمان رفیق چیف سیکرٹری پنجاب 3 رکنی ٹیم نے مذاکرات میں حصہ لیا اور لبیک والوں نے اپنے مطالبات رکھے. شیخو پورہ پولیس کے ترجمان رانا یونس نے بتایا کہ تحریک لبیک کے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پیر کی الصبح کی گئی کارروائی کے دوران ایس ایچ او انسپکٹر شہزاد نواز جھمٹ پیٹ میں گولی لگنے کے باعث جاں بحق ہو گئے اور وہ تھانہ فیکٹری ایریا میں تعینات تھے. جو پولیس نے اور ٹی ایل پی نے چیزیں بتائیں، امت نے لکھا ان کی آزادانہ تصدیق نہیں ہو سکی. کم از کم ٹی ایل پی والے یہ کہتے ہیں، پولیس والے یہ کہتے ہیں آزادانہ تصدیق نہیں ہو سکی. امت نے کم از کم یہ ضرور کیا کہ یہ باتیں لکھیں. پنجاب پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ مرید کے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائی انتشار پسند گروہ کو منتشر کر دیا گیا. پتھراؤ، کیلدار ڈنڈوں، پیٹرول بموں کا استعمال کیا، اندھا دھند فائرنگ کی، یہ بتایا گیا. ایک ایس ایچ او شہید ہو گیا، 48 زخمی ہو گئے، 17 کو گولیاں لگیں. اور پولیس نے جو معلومات دیں، آئی جی نے جو بتایا، وہ تمام چیزیں امت نے ایٹریبیوٹ کر کے لکھی ہیں. شریک اہلکاروں کا موقف بھی لکھا ہے. مظاہرین کی پیش قدمی کو روکنے کے لیے مرید کے میں تعینات ایک پولیس افسر نے میڈیا کو بتایا کہ مظاہرین کی جانب سے پولیس اہلکاروں پر پتھراؤ اور غلیلوں میں پتھروں کی مدد سے حملہ کیا گیا، جس کی وجہ سے متعدد اہلکار زخمی ہوئے. جو فوٹیج ہے حکومت پنجاب کی جاری کردہ فوٹیج، اس میں بھی بعض جگہوں پر نظر آ رہا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے غلیلوں سے ان کو پتھر مارے ہیں اور 1 سے 2 لوگوں کے ہاتھ میں انہوں نے ویپن دکھایا ہے یا بتایا کہ ان کے ہاتھوں میں ویپن ہے، کیونکہ فوٹیج دور سے بنی ہوئی ہے، آنسو گیس کی شیل کا دھواں ہے، باقی چیزیں ہیں، تو وہ بہت زیادہ کلیئر نہیں ہو رہا. اب آ جائیے انڈیپینڈنٹ اور بی بی سی اردو کی جانب. انڈیپینڈنٹ نے یہ تمام چیزیں لکھی کہ کس نے کیا بتایا ہے امت کے انداز میں، اور یہ بتایا کہ جو دعوے ہیں ان کی آزادانہ تصدیق نہیں ہو سکی، اور خبر دی. بی بی سی نے بھی یہی تمام چیزیں بتائیں. ان دونوں اداروں نے یہ کیا کہ مقامی افراد سے بات کی. مقامی افراد ظاہر ہے کہ اپنے گھروں میں جو کانوں میں پڑ رہی تھی آواز، اس کو بتا سکتے تھے. اس سچویشن میں کوئی جا کے وہاں جب آپریشن ہو رہا تھا، گولیاں چل رہی تھیں، تو کوئی جا کے اپنا آئی وٹنس اکاؤنٹ دے، یہ نہیں ہو سکتا تھا. تو مقامی لوگوں سے بات کی دونوں اداروں نے اور خبر دی. ان دونوں کی خبر، بی بی سی کی اور انڈیپینڈنٹ کی، باقیوں کی خبروں سے بہت بہتر ہے. دوبارہ میں آپ سے عرض کروں گا، انس رضوی کے حوالے سے کوئی واضح بات نہیں ہے. انس رضوی کے حوالے سے اطلاعات زیادہ تشویشناک ہیں. سعد رضوی کے حوالے سے بھی اطلاعات تشویشناک ہیں. لبیک والے ایک عجیب انداز میں چپ ہوئے ہیں. کیوں چپ ہوئے ہیں لبیک والے بتائیں گے، لیکن بڑی حد تک یہ کہا جائے کہ لبیک والے چپ ہوئے ہیں. اور کچھ چیزوں پر انہوں نے یہ بتایا کہ یہ جو بیان ہے یہ ایڈٹ کر کے سوشل میڈیا پہ کسی نے جاری کر دیا، ہمارا موقف، ہمارا بیان یہ نہیں ہے. اس طرح کی باتیں لبیک والوں کے حوالے سے ہمارے سامنے آئی ہیں. میں دوبارہ آپ سے عرض کروں اور میں بطور صحافی اس کو رپورٹ کرنے کے بعد اپنی رائے دیتے ہوئے آپ سے کہوں، گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی سوال کروں کہ یہ لوگ جو نکلے تب تو کچھ نہیں تھا، تب آپریشن کیوں کیا گیا؟ ان کے خلاف آپریشن پہلے سے کر دیا گیا. جمعے کو نکلنا تھا، اس سے بہت پہلے آپریشن کر دیا گیا. وہیں پر شہادتیں ہو چکی تھیں. دوسرا، ان کے کسی بھی معاملے کی کوریج میڈیا کو نہیں کرنے دی گئی. میری کچھ نیوز چینلز میں بات ہوئی، انہوں نے کہا روک دیا گیا ہے. کیوں روکا گیا؟ جب یہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں، پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں، یہ بینڈ تنظیم نہیں ہے، تو پھر کیوں روکا گیا؟ سوشل میڈیا پہ بہت چل رہا ہے کہ ان کو بین کر دیا جائے. پھر ایک سوال اور بہت اہم ہے کہ اب سعد رضوی صاحب کے بارے میں بتایا جا رہا ہے فرار ہو گئے. کچھ صحافی اور کچھ پولیس سورسز ہم سے بھی بات کرتے ہوئے، جن سے میری بات ہوئی، وہ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ سعد رضوی صاحب گرفتار ہیں لیکن پولیس کے پاس نہیں ہے. سعد رضوی صاحب گرفتار ہیں لیکن پولیس کے پاس نہیں ہیں. اس سے پہلے بھی سعد رضوی صاحب بہت عرصہ غائب رہے تھے. پتہ چلا تھا گرفتار ہیں، کہاں ہیں نہیں پتا تھا، بعد میں سامنے آئے تھے. اب کی بار بھی یہ پتہ چل رہا ہے اور یہ بھی پولیس سورسز بتا رہے ہیں کہ سعد رضوی صاحب گرفتار ہیں، پولیس کے پاس نہیں ہیں اور زخمی بھی ہیں. یہ سورسز بتا رہے ہیں اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر. تو گورنمنٹ آف پاکستان اس سلسلے میں ہر بات پہ ہوتا ہے نا، آتے ہیں، آ کے بتاتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں، ایک ایک ورڈ کہتے ہیں، تو معلومات دے. بجائے اس کے کہ آپ نے کچھ صحافیوں کو یہ بتا دیا ہے کہ ریاست تو دیکھیں ایسے کرتی ہے،
ریاست جب کارروائی کرتی ہے تو بے رحم کرتی ہے، پوری دنیا میں بے رحم کرتی ہے، پھر اس کی کوئی یہ نہیں دیکھا جاتا کہ لاٹھی سر پہ پڑی، قبر پہ پڑی، ٹانگ پہ پڑی، ٹوٹ گئی، گولی چلی، پھر نہیں دیکھا جاتا۔ اگر آپ نے صحافیوں کو ان معلومات کے ساتھ اور اس موقف کے ساتھ کہ ٹوٹ پڑو ہدایات دے دی ہیں تو یہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے۔ گورنمنٹس ایسے کام نہیں کرتی۔ دس از ناٹ ہاؤ ڈیموکریسی ورکس۔ اگر آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ ایک ڈیموکریٹک حکومت ہیں تو یہ جمہوری حکومتوں کا طریقہ کار نہیں ہوتا، گو کہ میں دستیاب معلومات اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں موجود سورسز کی جانب سے ملنے والی معلومات کے مطابق جو چیزیں ہیں، 17 سیٹیں ہیں، تو اس حکومت کو میں حکومت بھی ماننے کو تیار نہیں ہوں، کیونکہ میں وہ پہلا صحافی تھا جس نے 17 سیٹوں والا ٹویٹ کیا تھا الیکشن کے کچھ عرصے کے بعد، اور یہ تمام معلومات میں نے سوشل میڈیا پر دی تھیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سورس سے بات کرنے کے بعد، اور مجھے یہ اس سورس کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ 17 سیٹیں ہیں مسلم لیگ نون کی۔ یہ 17 سیٹوں کا ٹویٹ پہلی بار میں نے ہی کیا تھا۔ تو گورنمنٹ تمام چیزیں سامنے لائے if it is willing to work like a government۔ اس کے بعد آ جائیے معاملہ سہیل آفریدی صاحب کا۔ سہیل آفریدی صاحب کا کل انتخاب ہو گیا، انہوں نے 90 ووٹ لے لیے۔ آج لطف الرحمان صاحب نے، جو اپوزیشن کے امیدوار ہیں، فضل الرحمان صاحب کے بھائی، انہوں نے چیلنج کر دیا ہے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کو، اور کہا کہ جب گنڈا پور کا استعفیٰ نہیں ہوا تو یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ پی ٹی آئی والے بھی عدالت پہنچے ہوئے تھے کہ جناب انتخاب ہو گیا، گورنر صاحب حلف نہیں لے رہے، آپ حلف لینے کے لیے کسی کو مقرر کر دیجئے، یہ پی ٹی آئی والوں کا کہنا تھا، تاکہ سہیل آفریدی کے انتخاب کا پروسیس مکمل ہو جائے۔ یعنی انتخاب ہو چکا، وزیر اعلیٰ بننے کا پروسیس مکمل ہو جائے، ان کا حلف ہو جائے، اس کے بعد ان کا نوٹیفیکیشن ہو جائے۔ یہ پی ٹی آئی والے عدالت میں پہنچے ہوئے تھے۔ پی ٹی آئی کو عدالت نے یہ کہا تھا کہ گورنر صاحب ہیں نا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ 15 تاریخ کو وزیر اعلیٰ صاحب آ کر مجھ سے مل لیں، استعفوں میں دستخطوں کا فرق ہے تو وہ مجھ سے آ کے مل لیں۔ اب جو قانونی ریکوائرمنٹ تھی پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں وہ پوری ہو گئی۔ ایک سوال ہے بہت امپورٹنٹ، مخصوص نشستوں کا حلف اسپیکر بابر سلیم سواتی نہیں لے رہے تھے۔ جب مال غنیمت کے طور پر مخصوص نشستیں ان لوگوں کو دے دی گئیں جنہوں نے سیٹیں غالباً جیتی تھیں، شاید 17 کے قریب، یعنی خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی ایسی معاملہ تھا، تو 30 مخصوص نشستیں تو 53 ہو گئیں، تو کل ملا کے ان لوگوں کی نشستیں 20-22 تھیں۔ ان کو جو سیٹیں دے دی گئیں مخصوص نشستیں کہ آپ نے اتنی جیتی ہیں اتنی بنتی ہیں، وہ ان کی جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ تھیں، جو ہو نہیں سکتا، مذاق ہے۔ لیکن بہرحال آئینی بینچ تھا، یہ بھی کر دیا گیا، اور پھر اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے سنی اتحاد کونسل کے لوگوں کو آزاد بھی قرار دے دیا گیا۔ چیف جسٹس صاحب نے مخصوص نشستوں کے موقع پر جب بابر سلیم سواتی حلف نہیں لے رہے تھے تو چھٹی والے دن کہا تھا کہ حلف لے لیا جائے، اور اب جب گورنر صاحب حلف نہیں لے رہے تو چیف جسٹس صاحب حالات کا جائزہ لینا، گورنر صاحب کا موقف وغیرہ، اس کو سننے کی بات کر رہے ہیں۔ تو دو ایک جیسے مواقع ہیں، اور ان دو مواقع پر جو ہم رویہ دیکھ رہے ہیں چیف جسٹس صاحب کا، وہ بہت ہی مختلف رویہ ہے، اور آزاد صحافی یہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ ماضی میں نون لیگ کے بڑے قریب رہے ہیں، اس لیے ہمیں ایسا رویہ نظر آ رہا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔